व्यूवर्स, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस या GDA उनकी जो तर्जुमान है और मुस्लिम लीग फंक्शनल की रुकन कौमी असम्बली हैं मोहतरमा सायरा बानो किसी तारफ़ की जो है वो मोहताज नहीं हैं। पार्लियामेंट में आई और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया, अवामी इश्यूज़ को अपना फोकस बनाया और साथ ही साथ जो मुल्क की सियासत है इस पर उनकी गहरी नज़र है और जो भी सवालात उनसे मीडिया में किए जाते हैं, सोशल मीडिया पे, नेशनल मीडिया पे, उन सवालात का वो अच्छे मुनासिब इखलाक के दायरे में रहते हुए जवाब देती हैं। उनसे हमने भी गुफ्तगू की, निगरान सेटअप, मुल्क के मौजूदा हालात, सानिया 9 मई आम इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, साथ ही साथ फिर उनका अपना नुक्ता नज़र कि वो पार्लियामेंट में जब आई क्या उम्मीदें लेकर आई और क्या उम्मीदें लेकर जा रही हैं, खुश हैं, दुखी हैं, और अरकान पार्लियामेंट के साथ या अरकान पार्लियामेंट का उनके साथ रवैया है वो क्या रहा, और सोशल मीडिया पर जो उनके नाम से मुख्तलिफ अकाउंट्स चलते रहते हैं, फेक अकाउंट्स, उसकी वजह से उनको कितनी तकलीफ़ होती है, इस पर भी हमने जो है वो उनके साथ गुफ्तगू की है। कुछ सवाल जवाब का सेशन जो हमने किया उसका बुनियादी मकसद यही था कि चीज़ों को जो है वो आपके सामने लाया जाए और उनकी ज़िंदगी के इन पहलुओं के बारे में भी आपको आगाह किया जाए। तो क्या गुफ्तगू हुई है सायरा बानो से, आइए देखते और सुनते हैं। सायरा बानो साहब, ये फरमाइएगा कि क्या देखती है निगरान सेटअप कैसा होना चाहिए या कैसा होगा आपके नज़दीक, और दूसरा कुछ लोग कह रहे हैं जी हमें हिस्सा बकदर जुस्सा चाहिए, कुछ कह रहे हैं जी हमें वज़ीर आज़म जो है वो हमारा होना चाहिए, और साथ ही साथ फिर जो आवाम के अपने जो इश्यूज़ हैं वो एक तरफ हैं, लेकिन लोग इस वक्त जो है वो वज़ीर आज़म के लिए शेरवानियाँ सिलवा कर बैठे हुए हैं। अब तो आपके जो पीर साईं हैं उनका नाम भी आ गया है, क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। इतने सारे सवालात इकट्ठे कर दिए। सबसे पहले सवाल का जवाब कि आपने कहा कि निगरान सेटअप कैसा होना चाहिए। निगरान सेटअप जैसे एक तस्वुर है वैसा होना चाहिए, जैसे KPK में है और जैसे पंजाब में है वैसा नहीं होना चाहिए। तो आपने कहा हिस्सा बकदर जुस्सा, जुस्सा या पेट में जितनी जगह हो वो, उसको क्या कहेंगे। तो जैसे अब KP में देखें आप, इनके बीच में से आवाज़ें उठ रही हैं, भले वो नून वाले, नून तो इतना ज़्यादा नहीं बात करी, बट ANP और पीपल्स पार्टी बहुत ज़्यादा बात कर रही है। तो देखिए अगर वहाँ पर भी अगर अपना हिस्सा ही मांगना है, मतलब हिस्से से मुराद मुझे समझ नहीं आती। मतलब हिस्सा तो हमेशा लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है या तो लूटमार का अपने हिस्से करते हैं, या कोई चीज़ खानी होती है तो वो कह रहे हैं हमारा हिस्सा दे दो। हिस्सा तो इसी उसमें शामिल होता है ना, मतलब ज़मीन और जायदाद हो, हिस्सा खाने पीने की चीज़। तो अवाम बांट लेना, अवाम ले लें। 25 करोड़ अवाम है, कोई एक इनके दिल में अगर इतना अवाम का दर्द है तो कर ले कि भैया ये 10 करोड़ मेरी, 10 करोड़ तुम्हारी, 5 करोड़ तुम्हारी। अब देखना मैं अपने वाली अवाम के साथ कितना अच्छा करके दिखाता हूँ। लेकिन जैसे वो है शेरवानियाँ, माजी में भी बहुत से लोगों की शेरवानियाँ टंगी रह गई और अभी भी ये शेरवानियाँ सिला के, मतलब शेरवानी क्या अपने नाम के साथ ये दुम लगवाना चाहते हैं कि निगरान वजीर आजम, या जैसे अभी लोग होते हैं कि नहीं भाई बस नाम के साथ कुछ लग जाना चाहिए। तो आप काम तो नहीं कर सकते, ये इसमें कहीं आवाम का दुख दर्द तो कहीं भी नहीं है। और अगर निगरान सेटअप वैसे ही हुआ है तो अल्लाह हाफिज जी। आपने पहले सवाल का जवाब दे दूं कि साईं पीर सदरुद्दीन शाह के नाम के लिए आपने कहा था, और ज़ाहिर है हम लोगों ने भी सुना, सोशल मीडिया पे भी काफ़ी चला और कुछ हेडलाइंस वगैरह भी आई, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि साईं इस चीज़ के लिए मतलब वो होंगे, क्योंकि अब जो निगरान सेटअप आएगा और उसके बाद जो होगा, तो ये वो कहते हैं ना कि अल्फाज मुझे मिल नहीं रही कि कौन सा वो टोकरा है, ये टोकरा उठाएगा कौन, और वो कहते हैं ना इन सब के डर्टी लिलेंस कौन धोएगा। तो हम तो नहीं चाहते कि ये सारा सेहरा तो लफ्ज़ अच्छा लफ्ज़ है कि ये गंदे कपड़े हम लोग चौक पर धोएं या हमारी पार्टी चौक पर धोएं,
کہ ظاہر آگے بہت سارے معاملات ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی ان کی نااہلی کا معاملہ ہے, ان کو سزا دینے کا معاملہ ہے, پھر یہ الیکشن کمیشن کا کیا دیکھنے کا, یہ وہ ایسے تھوڑی ہے. ہم نے تو نہیں کہا کہ ہمیں حصہ چاہیے یا حصہ بقدر جسہ, تو یہ ساری ملامت ہماری پارٹی اپنے سر پہ لینے کو تیار نہیں ہے. ایک گھریلو خاتون تھیں آپ اور پارلیمنٹ میں آئیں, ساری بھول بھلائیاں آپ نے دیکھ لی, سیاست بھی دیکھ لی, حکومت بھی دیکھ لی, آپ نے ریاست بھی دیکھ لی, اب یہ اسمبلی اپنی مدت پوری کرنے جا رہی ہے, تو کیا اس حوالے سے آپ جو ہے وہ کومنٹ کریں گی کہ اگر یہ آپ نہ ہوتی یا آپ کو پتہ نہ چلتا وہ الگ بات ہے, لیکن اب تو آپ نے ہر چیز دیکھ لی, تو اپنے ذہن میں اپنے دل میں جو ہے وہ کیا لے کے جا رہی ہے؟ جی وہ کہتے ہیں کہ لا علمی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, کہ کاش اس سارے سسٹم سے میں لا علم ہی رہتی, کہ وہ ایک عام لوگوں کی طرح کوئی کسی ایک پارٹی یا کوئی چند چہروں کی ان باتوں کو سچ سمجھتے ہوئے ان کو آئیڈیلائز کرتی کہ ہاں یہ صحیح بات کرتے ہیں. تو یہاں پر آ کر تو وہ جتنے بڑے بڑے بت تھے نا وہ سب گر گئے. اور اس اسمبلی میں بس یہاں پر آئی ہوں تو میرا دل ہی دکھا ہے کہ میں نے ان 5 سالوں میں بھی پچھلے دنوں کسی سے سوال کیا کہ آپ نے اس ملک کی تعمیر و ترقی میں کیا کردار ادا کیا, زیرو. یہ سسٹم کی جو جڑیں پیوست ہیں اس زمین, اور وہ کہتے ہیں نا کہ اندر تک مطلب وہ ہوئی ہیں, ان کے خونی پنجے, وہ بس اگر یہ سیاستدانوں کو ملک کو قوم کا اتنا وہ درد ہے تو یکجان ہو کر ایک ہو کر, میں کہتی ہوں اگر اپنے کسی ایسے بل کے اوپر اپنے مفادات پر سب جماعتیں اکٹھی ہو سکتی ہیں تو اس مطلب جو ایک سسٹم ہے اس سے چھوڑوا نکلنے کے لیے کیوں نہیں اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ تو نہیں وہ ہو سکتا. اب اتنی بڑی بڑی باتیں سنتے تھے ہم لوگ جب گھر میں تھے تو اس وقت ہوپ بھی ہوتی تھی جس طریقے سے وہ بتاتے ہیں, لیکن یہاں پر آ کے پتہ چلا کہ وہ صرف خالی باتیں ہیں, خالی وعدے ہیں. عوام کا میں نے تو کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی کہ جس سے ڈائریکٹ عوام کو فائدہ ہو. آج بھی انہوں نے آ کے ہمارے کوئی اسمبلی میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے بڑی مطلب پتہ نہیں کون کون سی کہانیاں سناتے رہے. وہ کہتے ہیں میں نے پل صراط کراس کیا. ہاں پل صراط کے بعد کیا مطلب وہ حوروں کی تمنا رکھتے ہیں, جنت میں جانا چاہتے ہیں, کہاں جانا چاہتے ہیں, لیکن انہوں نے جو بتایا نا, اب یقین نہیں کریں کہ وہ سر کے اوپر سے گزر گیا, کیونکہ ان کو دیکھتے ہوئے بجلی کا بل آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا. جو ایک پورا وہ کہتے ہیں نا کہ جو پیک ٹائمنگ ہے اس میں 40 اور 50 کے درمیان یونٹ ہیں, اور آپ ہر وقت گھر میں بیٹھ کے میں لائٹس آف کرتی رہتی ہوں. تو چلیں تھوڑا سا اللہ پاک نے وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں سوکھا رکھا ہوا ہے, لیکن میں بار بار کہتی ہوں کہ جو بیچارے غریب طبقہ ہے وہ کیا کرتا ہوگا, یعنی کہ ایک تھوڑا سا ہوتا مطلب اب وہ اس بجلی کی سہولت سے بھی کیا. گیس کی لوڈ شیڈنگ تو پہلے تھی, بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی تھی, انہوں نے یونٹس اتنا مہنگا کر دیا کہ بھائی تجھے بجلی آئے یا نہ آئے بل تم اتنا ہی دو گے. گیس تمہارے گھر میں آئے نہ آئے, تم بھلے سلنڈر بھرو, تم کچھ بھی کرو, لیکن بل میٹر کے مد میں تمہارا 600 پکا ہی پکا ہے. اور جو بل گیس کا بل جو ہم بچپن میں دیکھتے تھے 30-40 اور ابھی بھی مطلب 400-500, بہت ظلم ہے. ابھی جتنی مرضی جتنی موڈیز کی ریٹنگ سنائیں, اس کی سنائیں, اس کی سنائیں, مجھے اس بات پہ یقین نہیں ہے. مجھے یقین تب آئے گا کہ جو اس کا ریلیف ہے نا وہ عوام تک جائے گا. یہ خالی باتیں کرنے کو کیا ہے, یہاں پر بیٹھ کے میں بھی بہت بڑے بڑے دعوے کرتا ہوں.